अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज बात करेंगे इमरान खान से। एक बार फिर मुलाकातों का दिन था। जुमेरात के दिन जो है सियासी रफकाओं की मुलाकात होती है, मंगल के दिन फैमिली की मुलाकात का दिन होता है। तो आज एक बार फिर वज़ीर आला सुहेल आफरीदी नाकाम लौटे हैं। इमरान खान से मुलाकात नहीं हो सकी। कौन मुलाकात नहीं होने दे रहा और किसने पहले ही वार्निंग दे दी थी कि मुलाकात तो आज भी नहीं होगी। दूसरा बात करेंगे एएनएफसी अवार्ड में जो है इमरान खान के की मुलाकात के बगैर जो है सुहेल आफरीदी ने उसमें शिरकत तो कर ली है। वहां पर क्या मुतालबात रखे और शिरकत किसके कहने पर की और किसने क्या कहा, उस पर बात करेंगे। तीसरा बात करेंगे सलमान अकरम राजा साहब को इमरान खान ने तमाम टास्क दे दिए हैं कि पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं आपने तमाम सियासी कमेटी खास तौर पर तहलील कर देनी है, एक मुख्तसर सियासी कमेटी तश्कील देनी है और उस पर काम करना शुरू करना है। तो आलिया हमजा के पास ज़ाहिरा पंजाब है, वो पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर है और सलमान राजा और आलिया हमजा हमेशा ही आमने सामने रहते हैं। आलिया हमजा को हमेशा काम करने नहीं दिया जाता पंजाब में, तो सलमान राजा साहब अब पंजाब से भी क्या उनसे कमान ले लेंगे और आलिया हमजा इस पर क्या सोच रही है, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि 10वीं दफा एक सूबे का वज़ीर आला, करोड़ों की आबादी रखने वाली आवाम का नुमाइंदा अपने लीडर इमरान खान से मुलाकात के लिए अडयाला जेल के बाहर पहुंचा। उसकी आज फिर 10वीं दफा भी मुलाकात नहीं हो सकी क्योंकि वहां बैठी इंतजामिया ही कहती है कि हमें आर्डर नहीं है आपसे मुलाकात का। एक जो है हाई कोर्ट का आर्डर लेके वो घूम रहा है, इजाजतनामा उसके पास है, लेकिन वहां पर जो एसएचओ है वो हाई कोर्ट में बैठे जज से ज्यादा ताकतवर है। वो कहता है कि आपकी मुलाकात नहीं होने दी जाएगी। और लास्ट टाइम हमने देखा वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब पूरी रात बैठे रहे, ठंड थी, सुबह को वो हाई कोर्ट पहुंचे लेकिन मुलाकात फिर भी नहीं होने दी गई। और मुलाकात ना होना शायद जो लोग मुलाकात नहीं करा रहे वो समझ रहे हैं कि हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है कि वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की मुलाकात नहीं हो पा रही। इमरान खान में और वज़ीर आला सुहेल आफरीदी में गलतफहमियां बढ़ती जा रही हैं। सुबह के मामलात रुके हुए हैं, बहुत सारे बड़े बड़े फैसले रुके हुए हैं, लेकिन इमरान खान वहां से सोचना शुरू करता है शायद यहाँ से जहां से इनकी सोच खत्म होती है। लेकिन सुहेल आफरीदी को तमाम मैसेज भी पहुंच रहे हैं। सुहेल आफरीदी साहब सुबह का काम भी चला रहे हैं क्योंकि पहले उसने मुलाकात से ये किया था कि हम जो है कोई काबीना भी जब तक डिसाइड नहीं करेंगे जब तक खान साहब से मुलाकात नहीं होती। लेकिन वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के सियासी रुफका ने उनके सीनियर ने मशवरा दिया कि आपको सुबह तो चलाना पड़ेगा, आपको काबीना तो बनानी पड़ेगी। तो 10 रुकनी काबीना भी तश्कील दी, सुबह के तमाम मामलात भी देखे और हर जगह जहां भी वो मुजाहमत दिखा सकते हैं वहां पर मुजाहमत भी दिखाई। अडयाला जेल के बाहर भी वो पहुंचते हैं। मंगल के रोज जब भी बहनों से मुलाकात का दिन होता है तो वहां पर इजहार यकजहती के लिए वो जरूर पहुंचे। सिर्फ ये वाला मंगल था जिस पर वो नहीं है, जिस पर जो है हुकूमत और बहुत सारे लोग तनकीद कर रहे थे कि वो सिर्फ इस्लामाबाद में बैठे रहते हैं, सुबह का काम शायद वो नहीं करते। तो उनका कहना था कि मैं इंतजामी अमूर भरपूर देख रहा हूँ लेकिन इस दफा मैं मंगल को नहीं आऊंगा, लेकिन जुमेरात को जिस दिन मेरा मुलाकात का दिन है मैं आऊंगा। लेकिन इस दफा मुलाकात फिर उनकी नहीं हुई और फैसल वारडा साहब ने तो कल ही क्लियर कर दिया था कि वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब की कल मुलाकात नहीं होगी। क्योंकि मुलाकात इसलिए नहीं होगी कि इमरान खान का जो लास्ट ट्वीट है उसका गुस्सा ही इतना है, उसकी जो है इतनी वो है हाइप हो गई है पूरे सोशल मीडिया पर हुकूमत में कि अब तो किसी और की मुलाकात नहीं होने दी जाएगी। बल्कि बकायदा आकर कह दिया गया है कि अगर आप मुलाकात करेंगे ऐसी बातें करेंगे बाहर आकर, सियासी बयानात देंगे, सिर्फ केस के हवाले से बात करने की इजाजत होती है, बाकी सियासी बात करने की कोई इजाजत नहीं होती, तो आपको जो है दोबारा मुलाकात नहीं करने दी जाएगी। तो लगता है मुलाकातों पर एक बार फिर पाबंदी लग गई है। इमरान खान को कैद तन्हाई में एक बार फिर डाल दिया गया है और उनकी बहन के मुताबिक जब लास्ट टाइम मुलाकात हुई तो इमरान खान शदीद गुस्से में थे क्योंकि कैद तन्हाई में रहना आपको जितनी मर्जी सहूलियात देने लेकिन एक बंद कमरे में भी रहना पड़े तो आपके लिए बहुत मुश्किल होता है। तो 27 दिन एक शख्स को आपने कैद तन्हाई में रखा, ज़हनी टॉर्चर किया, तो अभी भी जो है मजीद उसको कैद तन्हाई में रखने का फैसला किया गया है कि जब तक इमरान खान को इस तरह के पैगाम देना बंद नहीं करेंगे तो वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की क्या औकात है कि वो मुलाकात करके दिखाएं। तो अब देखते हैं सुहेल आफरीदी साहब के पास भी प्लान आ गया है इमरान खान का कि एहतजाज की तैयारियां पकड़ें और एहतजाज फिर जाहिर है सुहेल आफरीदी को इमरान खान वैसे ही कहते हैं कि मैन ऑफ द मैच है एहतजाज को। एहतजाज जब करेंगे तो आवाम निकलेगी। इमरान खान के बाद सुहेल आफरीदी पर लोग जो है यकीन कर रहे हैं क्योंकि अली मीन गंडापुर में और सुहेल आफरीदी साहब में यही फर्क है कि वो एहतजाज को लीड करना जानते हैं और अली मीन गंडापुर साहब रास्ते में छोड़ना जानते हैं लोगों को। क्योंकि हमने अक्टूबर का जलसा देखा, नवंबर का देखा कि अली मीन गंडापुर साहब लोगों को रास्ते में छोड़ के कभी चाय पीने चले जाते थे, कभी 12 अजला क्रॉस करके हरीपुर पहुंच जाते थे। तो ये तमाम तर मसाइल हैं सुहेल आफरीदी पर, इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की नजरें हैं। अगर सुहेल आफरीदी साहब भी अली मीन गंडापुर की डिगर पर चले तो ये वो दिन दूर नहीं, जैसे अली मीन गंडापुर सीट से उतरे थे सुहेल आफरीदी साहब भी उतर सकते हैं। दूसरा बात करेंगे एएनएफसी अवार्ड था और उसमें जो है लग रहा था कि शायद
حکومت کو لگ رہا تھا کہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی شرکت نہیں کریں گے. ایک اور موقع، ایک اور پوائنٹ ہوگا جس پر ہم بات کریں گے کہ دیکھیں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے، کوئی اہم میٹنگ ہوتی ہے تو یہ نہیں آتا. اس سے پہلے ایک اہم میٹنگ تھی جس میں انہوں نے شرکت نہیں کی تھی، اس پر بھی ان کا یہ موقف تھا کہ میں نے اس لیے شرکت نہیں کی تھی کیونکہ میں بالکل نیو آیا تھا اور مجھے کچھ بھی بیک گراؤنڈ نہیں پتا تھا چیزوں کا، میں بریف نہیں لے سکا تھا، اس لیے میں نہیں شرکت کی. لیکن آج انہوں نے بھرپور شرکت کی ہے وہاں پر. نہ صرف شرکت کی ہے بلکہ کے پی کے کی عوام کا مقدمہ بھی لڑا ہے. جو کے پی کے عوام کی خواہش تھی کہ جو کوئی وزیر اعلیٰ ہو ہمارا وہاں پر جا کے مقدمہ لڑے، باقی صوبوں کی طرح ہمیں بھی وہ حقوق ملے، باقی صوبوں کو جو وسائل دستیاب ہیں وہ ہمیں وسائل دستیاب کیوں نہیں ہے، جو سہولتیں دوسرے صوبوں میں ہیں وہ کے پی کے کی عوام کے پاس کیوں نہیں ہے. کے پی کے کی عوام دہشت گردی کی جنگ بھی لڑ رہی ہے لیکن جو معاشی مسائل بھی فیس کر رہی ہے، تو ہم کیوں فیس کریں، ہمارا کوئی مقدمہ کیوں نہیں لڑتا. تو علی امین گنڈا پور صاحب نے تو مقدمہ لڑنے کی کوشش نہیں کی، لیکن سہیل آفریدی صاحب نے نہ صرف آج مقدمہ لڑا بلکہ بھرپور انداز سے دلائل سے مقدمہ لڑا اور بتایا کہ ہمارے پاس کیا ہے کیا نہیں، وفاق نے ہمارے کتنا دینا ہے کتنا نہیں دینا. اور سب سے اچھی بات یہ کہ دوسروں صوبوں نے، پنجاب نے، سندھ نے جو ہے، بلوچستان نے، وہ کے پی کے کی حمایت کی ہے کہ کے پی کے کا جو وزیر اعلیٰ کہہ رہا ہے وہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، جو وسائل جو ان کے رہتے ہیں، جو ان کا بنتا ہے وفاق کو ان کا دینا چاہیے. تو سہیل آفریدی صاحب نے یعنی کہ آج علی امین گنڈا پور صاحب میں اور اپنے میں ایک بڑا فرق واضح کر دیا کہ میں جہاں بیٹھوں گا عوام کی بات کروں گا، کیونکہ وہ خود کہتے ہیں کہ جب ہماری ملاقات بھی ہوئی ان سے تو ان کا یہی کہنا تھا کہ میرے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے. شاید علی امین گنڈا پور صاحب کے پاس کھونے کے لیے بہت کچھ تھا، اس لیے وہ عوام کے مسائل کو اتنی گہری نظر سے نہیں دیکھتے تھے جس طرح سے سہیل آفریدی دیکھ رہے ہیں. تیسرا بات کریں گے، اب سلمان احمد راجہ صاحب کو عمران خان نے ایک ٹاسک تو دے دیا ہے کہ آپ نے جو ہے سیاسی کمیٹی چھوٹی کرنی ہے، لوگوں کو نکالنا ہے. تو عالیہ حمزہ ہمیشہ ان کی آنکھوں میں کھٹکتی تھی، پنجاب میں اس طرح سے کام نہیں کرنے دیا جاتا ان کو جس طرح سے وہ کرنا چاہتی ہیں. چیف آرگنائزر ہیں وہ، جب بھی کوئی گروپ میں بھی میسج کرتی ہیں اس طرح سے میسج کا رپلائی بھی نہیں آتا اور ہمیشہ ان کو ٹونٹ کا نشانہ بنایا جاتا ہے. تو اب جو ہے عالیہ حمزہ کہتی ہیں کہ اگر ان کو خان صاحب نے ذمہ داری دی ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ سیاسی کمیٹی تشکیل دیں، وہ کور کمیٹی تشکیل دیں، وہ پنجاب میں جس طرح بھی چینج چاہتے ہیں کریں، مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. اگر میرا عہدہ بھی مجھ سے جاتا ہے تو مجھے اس سے بھی فرق نہیں پڑتا کیونکہ میرے بلڈ میں نہیں ہے عہدے رکھنا. میں خان کے ساتھ کھڑی تھی، خان کے ساتھ کھڑی رہوں گی اور میرا مقصد ہے کام کرنا. کسی اور کو عہدوں سے غرض ہوگی لیکن مجھے عہدوں سے غرض نہیں ہے. لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر میرے پاس یہ عہدہ رہتا ہے، میں چیف آرگنائزر رہتی ہوں پنجاب کی، تو میری خواہش ہے کہ میں پنجاب میں تمام جگہوں پر تبدیلیاں کروں، چاہے وہ ضلعی سطح پر ہو، تنظیمی سطح پر ہو، تاکہ پنجاب میں ہم بہتر طریقے سے کام کر سکیں. اور جہاں میں نے پنجاب کے لوگوں کو نکالا ہے اڈیالہ جیل کے لیے، یہ میری ہی ہمت تھی، اور باقی اگر کوئی اور اگر یہ کر کے دکھا سکتا ہے تو پھر میں مان جاؤں. یہ تھی تمام تر تفصیلات کہ آج پھر ملاقات نہیں ہو سکی اور ایک آج بڑا اہم دن تھا 4 دسمبر کو. بڑا ایک تصور کیا جا رہا تھا کہ شاید سہیل آفریدی صاحب نہیں آئیں گے یا باہر آ کر کوئی بلنڈر مار دیں گے. جو سیاسی بچہ کہنے والے تھے ان کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ سہیل آفریدی صاحب پوری سیاست سیکھ کر وزیر اعلیٰ بنے ہیں. اور آخر میں نوٹیفکیشن کا جو مسئلہ ہے وہ ابھی تک حل نہیں ہوا. وہ آئیں بائیں شائیں چل رہا ہے. دونوں میاں صاحب خاموش ہیں، بڑے میاں صاحب ہوں یا چھوٹے میاں صاحب ہوں، یعنی کہ جو حکومتی حق میں بولنے والے لوگ ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا ہے، حکومت کی آنکھوں کا تارا ہے، وہ بھی اب کہہ رہے ہیں کہ حالات اتنے اچھے نہیں ہیں جتنے اچھے دکھائے جا رہے ہیں. حالات سوچ سے بھی زیادہ خراب ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، وہ تو آنے والا دن ہی بتائے گا. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.